आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो देखकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो दौलत के हवाले से है, सूरतुल कौसर को ताले पर पढ़ने के हवाले से है। ये वजीफा हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं, लेकिन बहुत से इसमें अशकालात थे, बहुत से लोगों ने इसमें सवालात किए। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल उसके जवाबात के साथ मैं आपसे ये अमल जिक्र करूंगी, तो आपने इसको गौर और तवज्जो से सुनना है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके घर में जो है वो कभी भी पैसे की कमी ना आए, अल्लाह ताला हमेशा पढ़ने वाले को जो ये पढ़ता है, अल्लाह ताला आपको मालो दौलत से जो है वो मुस्तफीद रखे। अल्लाह ताला मालो दौलत के अंबार आपके घर में रखें। हमेशा दौलतमंद रहना चाहते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आप ये अमल जरूर कीजिएगा, अल्लाह ताला आपको जरूर ब जरूर अता फरमाएंगे। वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा और एंड तक जरूर देखिएगा। इसमें एक भाई का सच्चा वाकया भी है, क्योंकि ये मैं पहले जिक्र किया था, ये हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमसे जिक्र किया है, मैसेंजर पर उन्होंने राब्ता किया था, उनका सच्चा वाकया भी आपसे जिक्र करूंगी, तो आपने एंड तक देखना है और गौर और तवज्जो से सुनना है। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जो भी शख्स ये चाहता हो या जो ये चाहता हो कि उसकी जिंदगी में कभी भी माल की कमी ना हो, हमेशा दौलतमंद रहे या जरूरत के मुताबिक अल्लाह का रिस्क उसको मिलता रहे, तो उसको चाहिए वो ये वजीफा जरूर कर ले। इंशाअल्लाह ताला इसे कभी भी माल की तंगी नहीं आएगी। अगरचा के इसको अगर कारोबार है तो अल्लाह ताला उसको कारोबार में भी तरक्की अता फरमाएंगे। कारोबार कभी नहीं रुकेगा, कभी भी इसमें कमी नहीं आएगी। अल्लाह ताला उसको दौलत के हसूल के लिए अल्लाह ताला उसको इतना ये मौसर है, अल्लाह ताला उसको दौलत जो है वो हासिल करवाएंगे, कभी भी वो खाली नहीं रहेगा। अगर कोई ऐसे लोग हैं कि जिनकी मुलाजमत नहीं है, रोजगार नहीं है, वो भी इस अमल को कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसको इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला मुलाजमत और रोजगार उसको फराहम फरमाएंगे। इस जो वजीफा को लोहे अमीरो कबीर भी कहा जाता है, तो जो भी इस अमल को करता है तो अल्लाह ताला उसको जरूर ब जरूर जो है वो अमीरो कबीर बना देते हैं। इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला उसको, गरीब भी होगा तो अमीरो कबीर अल्लाह ताला उसको बना देंगे। ये हमारे एक भाई ने जिक्र किया था, जो कि मदीना मुनव्वरा के एक बुजुर्ग ने उनसे इसका जिक्र किया। वो कहते हैं कि मैं उम्रा की सादत के लिए गया, तो वहां पर मेरी मुलाकात जो है वो एक बुजुर्ग से हुई। तो इसी तरह से बैठे हुए थे मदीना मुनव्वरा में, तो वो पास आकर बैठ गए। तो उनका चेहरा बड़ा ही प्यारा और मुनव्वर सा था। तो मैं उनसे मुखातिब हुआ, मैंने सलाम दुआ की और मैंने उनसे पूछा कि आप कहाँ से आए हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं यहीं का रहने वाला हूँ। तो उस पर उन्होंने उनसे कहा कि तुमने इतनी अखलाक का मुजाहरा किया, जबकि तुम मुझे जानते नहीं थे, तुमने मुझे बुलाया, मेरे पास बैठे और मुझसे सलाम दुआ की, तो इसी वजह से मैं तुम्हें एक अमल बतलाऊंगा। इंशाल्लाह तुम ये अमल करोगे तो अल्लाह ताला तुम पर कभी भी कोई मुश्किल हालात जो है वो नहीं लाएंगे। तो उन्होंने उनको ये अमल बतलाया, उन बुजुर्ग ने उस शख्स को ये अमल बतलाया। तो उन्होंने हमसे ये जिक्र किया, हमारे जो सब्सक्राइबर हैं रिजवान नामी हैं, उन्होंने हमसे ये जिक्र किया। तो वो मैंने अमल पहले भी जिक्र किया था, लेकिन इसमें इश्कालात थे कुछ लोगों के, वो ताला खुला रखना है या बंद रखना है। देखिए असल में जो बरकत है वो सूरतुल कौसर की है, ताले की नहीं है। ताला उन्होंने पता नहीं अब क्यों जिक्र किया होगा, अल्लाह ही जानते हैं, क्योंकि हर बुजुर्ग का, हर इंसान का जो है वो नजरिया अलग होता है। उन्होंने ताले पर बतलाया, तो इस सब्सक्राइबर रिजवान भाई ने हमसे जिक्र कर दिया, तो मैंने आपसे शेयर कर दिया। लेकिन मैं समझती हूँ कि असल बरकत जो है वो सूरतुल कौसर की है, अल्लाह के कलाम की है। चीजों की कोई बरकत नहीं है, कोई अहमियत नहीं है। असल बरकत अल्लाह के कलाम की, आमाल की, वज़ाइफ की, इन चीजों की बरकत है। जो इंसान अल्लाह ताला से मांगता है, पुकारता है, अल्लाह ताला उसको अता फरमाते हैं। तो अब हमने इस तरह के वज़ाइफ जो है वो जिक्र करना शुरू किए हैं कि आपके जो मुस्तनद हों, आपके आजमूदा हों, वो वज़ाइफ हमने शेयर करना इस वजह से शुरू किए हैं कि उनके वाकयात भी साथ में जिक्र हो। वो कहते हैं कि मैंने इस अमल को किया, अमल करना था कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जो कारोबार है वो चल पड़ा, अल्लाह करीम ने दिन दुगनी रात चौगनी मुझे तरक्की अता फरमाई। तो अल्लाह ताला ने उनके मामलात को किस वजह से, सूरतुल कौसर की बरकत से अल्लाह ताला ने उनके मामलात को सुधारना शुरू किया। ये अल्लाह करीम ही है, क्योंकि अल्लाह ताला खुद फरमाते कुरान करीम में, मैं जिसको चाहता हूँ रिज़्क़ अता फरमाता हूँ। अल्लाह ताला चाहते हैं ना, तो अल्लाह ताला को यकीन से
قادر مطلق مانتے ہوئے، رازق مانتے ہوئے اگر آپ کوئی بھی عمل کرتے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی طرف وہ دروازہ کھول دیتے ہیں جس یقین سے آپ نے مانگا ہوا ہوتا ہے۔ رزق مانگتے ہیں تو رزق کے دروازے آپ کی طرف کھل جاتے ہیں، جو بھی آپ اللہ سے مانگے۔ لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ یقین جو ہے وہ اللہ کی ذات پر آپ کا کامل ہونا چاہیے۔ ان بھائی کو بھی شاید اسی وجہ سے ہو کہ انہوں نے یقین سے پڑھا اور اللہ تعالیٰ نے فوراً سے ان کی زندگی کو بدلنا شروع کیا۔ تو آپ نے اسی طرح سے اول آخر درود شریف پڑھنا ہے، درود شریف پڑھ کر آپ نے تالا لے لینا ہے، تالے پر آپ نے یہ عمل سورۃ الکوثر والا کرنا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس کو کرنے سے پہلے اپنے دل سے غیر کا خیال نکالا۔ غیر کا خیال کیا مطلب؟ کہ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے، کیونکہ کسی بھی دربار سے کچھ نہیں ملتا ہے، جو ملتا ہے اللہ سے ملتا ہے۔ اسی لیے میں نے تنہائی میں بیٹھ کر اللہ کو یاد کرنا شروع کیا، اللہ کے آگے سجدہ کیا۔ جب انسان ایسا کرتا ہے، سجدے میں جا کر اپنے مسائل پیش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو نوازتا ہے۔ اب جو وظیفہ میں آپ سے شیئر کری ہوں، آپ نے اسی طرح سے کرنا ہے۔ تالا بے شک آپ پاس رکھیں، مصلی جو بچھا کر قبلہ کی طرف منہ کر کے آپ نے وضو کی حالت میں سجدے میں جا کر اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، جو آپ کی پریشانی ہے اس کے حوالے سے آپ نے اللہ سے طلب کرنا ہے۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے سورۃ الکوثر کو اول و آخر درود شریف کے ساتھ 300 مرتبہ آپ نے بسم اللہ سمیت پڑھنا ہے، اور آپ نے درود شریف بھی 3 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ اول و آخر 3 مرتبہ آپ درود شریف پڑھیں گے، پھر اس کے بعد آپ نے 300 مرتبہ آپ نے سورۃ الکوثر پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی مال و دولت میں اضافہ ہوگا۔ اگر کوئی اضافے کا خواہش مند ہے تو اللہ کریم اس پر مہربانیاں فرمائیں گے، اس کو بے پناہ مال و دولت اللہ تعالی عطا فرما دیں گے، کیونکہ اس کو لوہے امیر و کبیر بھی کہا جاتا ہے۔ جو اس عمل کو کرتا ہے سورۃ الکوثر والے کو، تو اللہ تعالیٰ دیکھتے ہی دیکھتے اس کے گھر میں رزق اور دولت کے انبار لگاتے ہیں، غربت کا نام و نشان بھی اس گھر سے مٹ جاتا ہے۔ لیکن وہیں پر بات آ کر ٹھہر جاتی ہے کہ یقین کے ساتھ عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ قرضوں سے نجات ہوگی، حالات اچھے ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ پر مہربان ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ بہت سے لوگوں نے جو اس میں تھے، انہوں نے سوال کیا ہوا تھا کہ اس کی چابی کا کیا کریں اور یہ وہ، تو آپ کچھ بھی نہیں کرنا، آپ نے صرف پڑھ کر اس کو کسی بھی جگہ رکھ لیں، لٹکا لیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ جہاں پر بھی آپ رکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اللہ تعالیٰ ضرور اس کا فائدہ حاصل کروائیں گے، اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو عطا فرمائیں گے۔ تو آپ نے اس کو کر کے جہاں آپ کا دل کرے آپ نے رکھنا ہے، کیونکہ سورۃ الکوثر کو برکت کے حوالے سے جانا جاتا ہے، پہچانا جاتا ہے۔ حاتم طائی کو کون نہیں جانتا، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ حاتم طائی کیسی نماز پڑھتا تھا؟ کہتے ہیں نا وہ بڑا سخی تھا، بڑا جو ہے وہ اتنا اس کے پاس مال تھا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا تھا، لیکن وہ مال آیا کہاں سے تھا؟ آپ جانتے ہیں اس کو وہ کیسے اللہ تعالیٰ سے خشوع و خضوع والی نماز پڑھتا تھا، اور کس طرح سے اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ ریز ہوتا تھا۔ وہ اللہ کے سوا کسی پر یقین نہیں رکھتا تھا۔ ہمیں واقعات کا تو پتہ ہے، ہمیں لوگوں کا تو پتہ ہے، ہم بڑی بڑی ہستیوں کو تو جانتے ہیں، لیکن ان کے اس کے پیچھے محنت، چھپی ہوئی محنت، جو انہوں نے اللہ پر توکل کیا ہوا ہوتا ہے، اللہ سے مانگا ہوا ہوتا ہے، ہم اس کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ ہمیں یہ تو نظر آتا ہے کہ کسی کا بڑا خوبصورت گھر ہے، لیکن اس کے پیچھے اس کی محنت کیا ہوئی ہے، ہم اس پر کبھی نظر نہیں دوڑاتے۔ تو اسی طرح سے کسی بھی بڑی ہستی کو آپ دیکھ لیں، اس کے پیچھے اللہ کی ذات پر یقین ہوگا، سخاوت ہوگی، اللہ کی ذات میں اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا ہوگا، بہت سی ایسی چیزیں ہوں گی جس کو سر انجام دیتے ہوئے، جس کے اوپر عمل پیرا کرتے ہوئے وہ اس مقام تک پہنچے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو آپ بھی اللہ تعالیٰ سے جب مانگتے ہیں تو یقین سے مانگیں، صرف اور صرف اللہ سے مانگیں، تو آپ کو اللہ کریم کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔